बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। जर्मन इंतखाबात और ड्रामाई मोड़, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस वक्त सरकारी तौर पर जर्मन पार्लियामेंट में नशिस्तों की तादाद 733 और किसी जगह 736 लिखी हुई है। इन नशिस्तों की चंद बड़ी सियासी पार्टियों में तकसीम कुछ इस तरह है। SPD की 207 सीटें हैं, CDU की 196 सीटें हैं, ग्रीन पार्टी की 117 सीटें हैं, FDP की 90 सीटें हैं और AFD की 76 यानी 76 सीटें हैं। इसी तरह लेफ़्ट की 28 यानी 28 सीटें हैं। जुलाई 2024 से जर्मनी की आईनी अदालत ने इन नशिस्तों की तादाद 630 तक महदूद कर दी है और अब 2025 यानी ये जो मौजूदा इंतखाबात इसी माह होंगे, ये इंतखाबात इस नई तादाद यानी 630 सीटों के मुताबिक ये जर्मनी के इंतखाबात होंगे। बुधवार 29 जनवरी को जब यूनियन लीडर फ्रीडरिश मेर्स ने असाइलम कवानीन, गैर मुल्कियों की फैमिली यूनियन कवानीन और सियासी पनाह गज़ीनों से निमटने के लिए पुलिस के इख्तियारात में इजाफा से मुतल्लिक एक करारदाद जर्मनी की फेडरल पार्लियामेंट में पेश की, तो इस करारदाद को AFD पार्टी के वोट मिल जाने की वजह से अक्सरियती वोट हासिल हो गए। गो ये एक नॉन बाइंडिंग करारदाद थी, लेकिन इसको बहरहाल अक्सरियती वोट मिल गए। CDU के चीफ मेर्स, जो इस वक्त फरवरी में होने वाले फेडरल पार्लियामेंट के इंतखाबात में अवामी राय में तकरीबन 31% की हमायत से सबसे आगे हैं, उन्होंने गालबन इस जीत के मौका को गनीमत जानते हुए अपनी करारदाद को बिल की शक्ल देकर जर्मन पार्लियामेंट में 31 जनवरी यानी जुमा के रोज़ मंजूरी के लिए पेश कर दिया। जर्मन पार्लियामेंट के लिए जुमा का रोज़ काफ़ी भारी साबित हुआ। सारा दिन कोशिशें होती रहीं। जुमा के रोज़ पार्लियामेंट में 693 यानी 693 मेंबरान मौजूद थे। शाम के करीब जब वोटिंग कराई गई तो ये जो बिल का मसवदा था, इसको जर्मन पार्लियामेंट ने रद्द कर दिया। AFD के वोटों समेत 338 यानी 338 वोट इस बिल को मंजूर करने के हक़ में डाले गए, जबकि इस बिल को रद्द करने के हक़ में 350 वोट डाले गए और 5 मेंबरान ने वोटिंग में हिस्सा न लेने का फ़ैसला किया। एक जायज़ा बतला रहा है कि बुधवार को कुछ मेंबरान जिन्होंने करारदाद के हक़ में वोट डाले थे, इनमें से CDU और FDP के तकरीबन 2 दर्जन मेंबरान ने अपनी पार्टी से बगावत करते हुए इस बिल को रद्द करने के लिए वोट डाल दिए। अब इस शिकस्त के बाद CDU के चीफ फ्रीडरिश मेर्स खासे अपसेट हो गए हैं। पार्लियामेंट में मौजूद दीगर सियासी पार्टियों को CDU के चीफ पर सबसे बड़ा एतराज़ ये है कि अपनी करारदाद और बिल को मंजूर कराने के लिए उन्होंने दाएं बाजू की इंतहा पसंद पार्टी AFD का क्यों सहारा लिया, जबकि सब सियासी पार्टियों का मुत्तफ़िका फ़ैसला था कि इस इंतहा पसंद पार्टी के साथ किसी किस्म का इश्तराक नहीं किया जाएगा। चंद रोज़ कबल वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू करते हुए CDU के लीडर मेर्स ने ये इजहार किया था कि अगर दाएं बाजू की इंतहा पसंद पार्टी किसी थीम को लेकर जर्मनों की हमदर्दियां हासिल कर रही है, तो CDU ऐसी थीम को लेकर अपना वोट बैंक क्यों नहीं बढ़ा सकती। इसीलिए उन्होंने AFD वाले सियासी मुहाजिरीन के थीमा को अपनाकर अपना वोट बैंक बढ़ाने की तकनीक इस्तेमाल करने की काविश कर डाली। SPD पार्टी, ग्रीन पार्टी, FDP, जो कि जर्मनी की बड़ी सियासी पार्टियां हैं, उन्होंने CDU के चीफ फ्रीडरिश मेर्स को अपने वादा और अल्फाज से मुकर जाने वाली शख्सियत करार दे दिया है और कहा है कि अगर वो अपने और अपनी पार्टी के मफाद के लिए एक इंतहा पसंद पार्टी के वोट आज इस वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कल इंतखाबात जीतने के बाद वो इस इंतहा पसंद पार्टी को हो सकता है अपने साथ मिलाकर हुकूमत भी बना लें।
بہرحال اس شکست نے سی ڈی یو کو جرمنی میں ایک جھٹکا دے دیا ہے۔ 16 سال تک جرمنی کی سی ڈی یو کی چانسلر میرکل نے بھی سی ڈی یو پارٹی کے موجودہ چیف کے اس رویہ کو ناپسندیدہ رویہ قرار دیا ہے۔ اس وقت تازہ ترین سروے کے مطابق سی ڈی یو 30%، اے ایف ڈی 21%، ایس پی ڈی 16%، گرین پارٹی 14%، بی ایس ڈبلیو پارٹی جو ہے 5%، لیفٹ پارٹی 4% اور ایف ڈی پی پارٹی 4% پر ہیں جو سروے ہوئے ہیں پاپولیرٹی کے لحاظ سے۔ سی ڈی یو کی اپنی سسٹر پارٹی سی ایس یو کے ساتھ یونین ہے۔ سی ایس یو کے چیف شروڈر نے واضح کر دیا ہے کہ حکومت بنانے کے لیے وہ سی ڈی یو کا گرین پارٹی کے ساتھ کسی قسم کا اشتراک نہیں ہونے دیں گے۔ ان کے مطابق ایس پی ڈی اور ایف ڈی پی کے ساتھ اشتراک ممکن ہے بشرطے کہ ایس پی ڈی کے موجودہ چانسلر شولز آئندہ کیبنٹ کا حصہ نہ بنے۔ دوسری طرف جو موجودہ سروے سامنے آ رہے ہیں ان کے مطابق صرف 4 سیاسی پارٹیوں کا فیڈرل پارلیمنٹ میں آنے کا اس وقت تک جو ہے وہ چانس بن رہا ہے، کیونکہ ایک پارٹی کو کم از کم 5% پارٹی ووٹ ملیں تو تب بھی وہ پارلیمنٹ میں آ سکتی ہے۔ یہ جو 4 پارٹیاں ان میں سی ڈی یو اور سی ایس یو یہ ایک ہی پارٹی سمجھی جاتی ہے بطور یونین کے، اسی طرح اے ایف ڈی، ایس پی ڈی اور گرین پارٹیاں ہی بن رہی ہیں۔ نئی سیٹوں کے کوٹا کے مطابق اکثریتی حکومت بنانے کے لیے 316 سیٹیں ہونا ضروری ہیں، اور اگر سی ڈی یو اے ایف ڈی کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتی تو پھر اس کو ایس پی ڈی اور گرین پارٹی دونوں کو حکومت میں شامل کرنا پڑے گا۔ اس وقت پھر سی ڈی یو کی سسٹر پارٹی کے صدر جو ہیں شروڈر وہ کیا کریں گے، اس کا فی الحال تو کوئی جواب نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ وہ بہرحال گرین کے ساتھ جیسے بھی بتایا کہ اشتراک نہیں کرنا چاہتے، اور ایس پی ڈی کے ساتھ بھی اگر اشتراک کرنا ہے تو انہوں نے یہ شرط عائد کر رکھی ہے کہ ایس پی ڈی کے جو اس وقت صدر یا کانسلر کینڈیڈیٹ ہے شولز صاحب، ان کو کیبنٹ میں نہیں لیا جائے گا۔ اب بہرحال یہ کیا صورت بنے گی، یہ 23 فروری کو چونکہ الیکشن ہے تو 23 فروری کی رات کو یا پھر 24 فروری کی صبح کو ہی علم ہو سکے گا۔ بہرحال جمہوری حکومتوں میں سیاست کا کھیل لچکدار ہوتا ہے اور جیو اور جینے دو کی پالیسی اپنانا پڑتی ہے۔ اگر تو اے ایف ڈی کے ساتھ کسی دوسری پارٹی نے تعاون نہیں کرنا تو پھر آج تک کے سروے کے مطابق 3 پارٹیوں کا ہی حکومتی اشتراک بنتا ہے، یعنی سی ڈی یو، ایس پی ڈی اور گرین پارٹی۔ ابھی 20 دن باقی ہیں، دیکھتے ہیں شاید کچھ اور صورتحال بھی سامنے آ جائے۔ بہرحال ناظرین، اگر آپ بھی جرمنی کی سیاست کو فالو کر رہے ہیں تو اپنی رائے ضرور دیں۔ سیاسی پناہ گزینوں کے حوالے سے جو تلوار لٹک رہی تھی، اس کا فوری خطرہ تو بہرحال کچھ مدت کے لیے التوا میں چلا گیا ہے۔ آخر میں درخواست ہے کہ پلیز ویڈیو شیئر بھی کیجئے، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ضرور سبسکرائب بھی کر دیں۔